Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the part 4 of the last episode of novel Dashte Wahshat by Mehwish Ali. So let's start. लौट आए आलिम, मुकम्मल लौट आए और मत आजमाए मुझे, टूट गई हूँ, ऐसा ना हो मिट जाऊँ, फिर शिकायतें आपको ही होंगी। वो सिसकती घुटी घुटी आवाज़ में रो रही थी और आलिम उसके लबों से निकले एक एक लफ्ज़ को अजियत से सुन रहा था। जानता हूँ बुरा हूँ शहजादी, पर बता दो कैसे लौट आऊँ कि तुम्हारी हर शिकायत ख़त्म हो जाए। उसके लबों पर उंगली रखते उसने दूसरे हाथ की हथेली से उसके गाल साफ किए, पर उसके हाथों को नहीं रोका जो उसे महसूस करते चेहरे पर घूमते बाल में आ रुके थे। दफातन उसकी आवाज़ पर साकित होती हुरुल ऐन को तो जैसे 100 वोल्ट का झटका लगा। आलिम, वो बेयकीनी से पुकारने लगी। आलिम ने लब भींच कर असियत से आंखें मींची। और उसकी सुनते ही वो फूट फूट कर रो रही थी। मेरा आलिम, मेरा शहजादा, मम्मा पापा देखिए वो लौट आया है, वो मुझे अकेला नहीं करके गया, वो मेरे लिए आ गया। आप आ गए ना आलिम, आ गए हैं ना? बताएं मम्मा पापा को, सबको बताएं आलिम कि आप आ गए हैं। वो घूमते दिमाग के साथ उसकी नाक, मुंह, आंखों, लबों को उंगलियों से महसूस करती उसके एक एक चेहरे के नक्श को छू कर देख रही थी, जबकि दिल कर रहा था धाड़े मारे, चीखे, चिल्लाए और सारा गुबार निकाल कर पागल हो जाए, मिट जाए उसकी बाहों में। उसे दिखाए कितने जख्म दिए हैं। बताऊंगा, सबको बताऊंगा, बस मेरा बच्चा। उसके हाथ पकड़कर उसके आंसू लबों से चुनता सीने में उसके कांपते वजूद को छुपाने लगा। अल्लाह, तुमने लौटा दिया मुझे मेरा आलिम। वो मेरे सामने बैठा है, मैं यकीन कर लूं, मेरे दो जहान के मालिक। उसके लबों से टूटे फूटे अल्फाज निकल रहे थे, जबकि उसके आंसू, उसकी नाक बरसती रही थी कि सिर आलिम पर आश्कार हुआ उसकी बहन के बाद कोई और वजूद भी उसे पागलों की तरह चाहता है। वो उसे देखता रहा, उसे चुप करवाना चाहता था, पर वो कहाँ चुप हो रही थी। पर उसके आंसू देखकर आज ऐसा लग रहा था जैसे खुद उसका वजूद सैर में जल रहा है। होंगी वो औरतें खुशनसीब जिन्हें पाने के लिए मर्द रोता है, पर यहाँ वो इस कदर खुशनसीब था जिसके लिए उस पाक जात की रहमत रो रही थी। मुस्कान, मीसनी, देखो आलिम आए हैं। वो पागलों की तरह अब भाग कर बेड से उतरती मुस्कान को बुलाने वाली थी, क्योंकि उसे भी मालूम था वो काफी याद करती होगी। ये अलग बात है वो किसी के सामने नहीं रोई, ना ही कमजोर पड़ी, पर वो भी दिल रखती थी, अपने रखती थी। वो चली गई अपने शौहर के साथ। मुस्कुराते आलिम ने उसकी बहती नाक को देखते उसके सामने अपना तवाना बाजू किया कि वो रास्ता बंद देखकर धड़कते दिल के साथ रुक गई और ना समझी से आलिम की आवाज की सिमत देखा। बुरहान के साथ? भारी आवाज में उसने सदमे से पूछा और आगे बढ़ते उसकी शर्ट को मुट्ठियों में जकड़ते हुए नाक साफ की। वो निहाल हो गया उसकी इस अदा पर। हाँ, बुरहान के साथ। उसके बालों पर हाथ फेरते उसने सर पर लब रखे और जेब से रुमाल निकालकर उसके भीगे चेहरे से आंसू समेटे जो बंधी पट्टी का बंधन तोड़कर गाल पर गिर रहे थे, और वो अंदाजा लगा सकता था वो बेआवाज कितनी शिद्दत से रो रही है। और उसके पास बैठा उसे दिल का गुबार निकालने दे रहा था। दफातन उसकी नज़र उसके सरापे पर मौजूद नाइटी पर पड़ी और उसे अपनी पसंद किए कपड़े याद आए। तुम्हें यहाँ आना था तो तुम्हें कपड़े भी साथ लाने चाहिए थे ना ऐन। उसके बिखरे बाल समेटते उसने चेहरा ऊपर करके अंगूठे से उसके गाल सहलाता हुआ बोला। वो उसका लम्स सालों बाद ऐसे होश में महसूस करती वहशत ज़दा सी हो रही थी। पता नहीं था, मुझे पता नहीं था आप इतने दूर हो जाएंगे। वो हिचकियाँ लेती अटक अटक कर बोली। आलिम उसका गाल थपथपाता हुआ उठा ही था कि ऐन को लगा उसका दिल फट जाएगा। नहीं नहीं आलिम, मत जाएं, अब मत जाएं मुझे छोड़कर। देखें, आपका बेटा भी है, मुझे बताएं, वो देख सकता है, उसकी आंखों में नूर है, वो मेरी तरह बेनूर तो नहीं। मुझे बताएं वो कैसा है। मुझ पर मेरा रब मेहरबान हुआ है, उसने मुझे अपने नूर से नवाजा है, अब आप मेहरबान हो जाएं। वो चीखती उसके हाथ, बाजू, शर्ट को जकड़ती उसे पूरा जकड़ने की कोशिश करने लगी, खौफजदा सी।
اس کے پھر سے خواب بننے کے تصور میں پاگل ہو رہی تھی۔ بس بس میرا بچہ، میں آ گیا، بس کہیں نہیں جا رہا، تمہیں چھوڑ کر نہیں جا سکتا۔ اس ذات کے سوا یہ دنیا اتنی طاقت نہیں رکھتی کہ ہمیں الگ کر سکے میری شہزادی۔ وہ اسے بہلاتا اس کے آنسو صاف کرنے لگا اور جھک کر اسے نرمی سے چھوا، پر نہ وہ شرمائی نہ ہی جھجک کر پہلے کی طرح بوکھلائی سمٹی۔ عالم کو حقیقت میں تشویش ہونے لگی کہ اس نے آہستہ سے اس کے لرزتے وجود کو خود میں سمیٹ کر اسے سینے سے لگا دیا کہ حور العین سینے میں چھپ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ مت جائیں نا عالم، کہیں مت جائیں، یہ دنیا بہت بری ہے۔ اس کے کالر کو مٹھی میں جھپٹتے وہ سسکی۔ یہ دنیا بری نہیں میری شہزادی، دنیا کے لوگ حیوان ہو رہے ہیں۔ کہیں نہیں جا رہا تمہارا عالم، اعتبار کر سکتی ہو۔ وہ بہت مان سے اس کی پیٹھ تھپ تھپاتا ہوا بولا، پر اس کا دماغ کہاں اس کا ساتھ دے رہا تھا جو وہ یقین کر لے۔ عین خاموشی سے اس کے الفاظ کو سنتی دھڑکنوں پر سر ٹکا گئی۔ میں کیسے یقین کروں عالم؟ میرے یہاں کچھ معلوم نہیں پڑتا۔ یہ دماغ ساتھ چھوڑ گیا ہے جیسے تم چھوڑ گئے، یہ دل اکیلا کر گیا جیسے تم کر گئے۔ حیوان ہیں عالم، میں کہتی تھی حیوان ہیں، وہ ہمیں الگ کر دیں گے، دیکھا آپ نے، الگ کر گئے۔ میرے عالم، میری بہن، میری تائی تایا، میری بی، عالم، سب کچھ تو مجھ سے چھین گیا۔ میں برباد ہو گئی عالم، میں ویران ہو گئی۔ میرے ماں باپ پہلے چھین لیے، اب تو سر پہ سایہ بھی چھین لیا۔ مجھے بتائیں عالم، آج بتا ہی دیں کہ مجھ اندھی لڑکی سے کون سی ایسی خطا ہو گئی، میں نے کون سی غلطی کر دی؟ مجھے بتا دیں عالم، تاکہ میں ناک رگڑ کر اس رب کے سامنے دامن پھیلاؤں کہ مجھے معاف کر دے اس خطا پر۔ مجھ سے اب کسی کو مت چھینے۔ کہاں غائب ہوا ہے میرا شہزادہ جس کے کندھے پر سر رکھ کر میں سوتی تھی، جس کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر خود کو محفوظ تصور کرتی تھی؟ اس شہزادے کو لوٹا دے، اس خواب اور فریب کی دنیا سے نکال لائے، مجھے حقیقت دکھائے۔ آپ جانتے ہیں دنیا ایمان لاتی ہے، وہ رحمان رحیم ہے، اپنے بندے کے مانگنے پر، ہاتھ پھیلانے پر دے دیتا ہے، رحمت برسا دیتا ہے۔ وہ مجھے بھی دے گا، مجھے معاف کر دے گا۔ ایک بار مجھے بتائیں، مجھے معافی دلوائیں عالم، میں مطلبی ہوں، مجھے کسی بھی طرح میرے عالم کو لوٹا دیں، اس کے بغیر نہیں جی سکتی، کیونکہ وہی ہے جو مجھ تک آتی سرد و گرم ہوا کو روکتا ہے، کیونکہ وہی ہے جو اللہ کے بعد میری غلطیاں معاف کرتا ہے، کیونکہ وہی ہے جو مجھے جینا سکھاتا ہے، کیونکہ وہی ہے جو اللہ پاک کی ذات کی طرف سے دیا میرا سرپرست، سایہ، میرا مسیحا، میری چھت ہے۔ وہ اس کا ہاتھ اپنے سر پر رکھے، اسے اپنے دماغ کی توازن دکھاتی، روتی، ہچکیاں بھرتی، سسک کر کہتی، کبھی جھپٹتی تو کبھی اسے محسوس کرتی اپنے دل کا ہاتھ بتا رہی تھی، جسے سن کر عالم کا دل کیا اس دنیا کو ہی تہس تہس کر دے جس نے اس کی عین کو دڑپایا، اپنے اس وجود کو، اپنے نام کو مٹا دے جس نے اس کی شہزادی کو ہنسانے کھلکھلانے کی بجائے رلایا، توڑ کے ریزہ ریزہ کر دیا کہ وہ اس کی آغوش میں بکھرے سمندر کی طرح تھی، جیسے جس کو سمیٹنا ناممکن تھا۔ وہ سمندر بن کر بکھر گئی تھی، وہ بھڑکتی آگ کا شعلہ بنا، سرخ لہو آنکھوں سے اس کے درد کو محسوس کرتا اپنے وسیع سینے میں اسے سمیٹ رہا تھا۔ جتنا بکھرو گی اتنا میں تمہاری روح میں اتروں گا۔ اس کے آنسو صاف کرتے اس کے لبوں پر انگلی پھیر کر سرگوشیانہ بولا، تمہارا دماغ، تمہارا دل ساتھ نہیں دے رہا، کیونکہ اب یہ میرے پاس ہے۔ تم مجھ میں قید ہو چکی ہو شہزادی، تم قید عشق بن چکی ہو۔ اس قید میں جینے کا حق نہیں ہوتا، بس قیدی بنا جاتا ہے، عشق کا قیدی۔ تم بھی قیدی ہو گئی ہو میرے عشق کی۔ عین سے شروع عشق کی ذات ہوتی ہے میری شہزادی، سیراب عشق بن کر وہ منزل عشق کے قید بن جاتی ہے۔ صرف اس کے روح میں اترے عشق کا کاف جس تک پہنچ کوئی ہی خوش نصیب رکھتا ہے۔ میں نے جب ہاتھ اٹھائے تنہائیوں میں ہمیشہ مانگا اس رب سے کہ عین میری رہے، اس کے پاک دل پر بس میری بادشاہی ہو۔ میرے ہاتھ اٹھے صرف اس کے لیے، میں گڑ گڑایا صرف اس کے لیے، اور بے شک وہ صبر آزما کر دیتا ہے تو ہمارے مانگے ہوئے سے بڑھ کر دیتا ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، ترجمہ، اور تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اس نے دو سمندر کو ملا کر ایک بنایا ہے،
उसने तुम्हारे मांगने पर तुम्हें तुम्हारा आलिम मौत से लौटा कर दिया है, और फिर भी शिकवा करते हैं। हमारे रब ने नाउजुबिल्ला दिया क्या है? मैं मजबूत क्यों हूँ ऐन? क्योंकि मेरे पीछे मेरे पास दो दो रहमतों की दुआएं हैं। मेरी बहन, मेरी बीवी की दुआएं हैं। उनकी आंखों से गिरे आंसुओं के कतरे जर्रे की दुआएं हैं कि मेरा रब मुझे मेरी सात हैसियत से ज्यादा नहीं आजमाता। उसकी रहमतें मुझे दुआएं देती हैं। मुझ गुनाहगार पर उसकी ज़ात की बहुत रहमतें हैं कि उसकी राह में सर कलम करवा दूं, तब भी मैं उस ज़ात की एक रहमत का बदला नहीं चुका सकता। मैं उसका शुक्रगुजार हूँ, उसने मुझे तुम्हें सौंपा, मुझे चुना तुम्हारी जिम्मेदारी देने के लिए। तो फिर कैसे जा सकता है तुम्हारा आलिम अपने रब की दी हुई जिम्मेदारी को जुटला कर, जिससे उसे इश्क है, उसके इश्क का कैदी है? वो आलिम जिसके लिए तुम अपने ये कीमती मोती बहा रही हो, वो पहले से ही तुम्हारी रूह में उतरा, तुम्हारे दिल पर सल्तनत करता, तुम्हें इश्क के कैद में घेरे हुए है। वो आलिम नहीं जा सकता जिसकी ज़ात ही ऐन से इश्क है, जिनकी मिसाल खुद इश्क दे। वो रूह कैसे जुदा हो जिन्हें रब मिला कर रखे? हमारे ऊपर हमारे रब की रहमत है, उस पर यकीन रखो। तुम्हारा आलिम तुम्हारा है, उसे लौट कर तुम्हारे पास ही आना है। कामिल यकीन रखो उस ज़ात ने मांगने पर तुम्हें तुम्हारे सब्र को आजमाते तुम्हारा आलिम, तुम्हारा सरताज, तुम्हारा इश्क लौटा दिया है। यकीन कर लो, आलिम ऐन का है, होगा, रहेगा और आ गया है। वो खामोश हुआ और गहरा सांस भरते उसकी सांसों को अपने सीने पर महसूस किया और नजरें उसके चेहरे पर टिकाईं। उसके चेहरे पर बंधी पट्टी को देखते वो मुस्कुराया। दिल गोया सजदे में रब के झुक गया। भीगे चेहरे को देखते अंदर में सिर्फ एक ही आवाज उठ रही थी, फबी आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। ऐन कानों के पीछे बालों को अड़सते उसने उंगलियों के तरसे पोरों को उसके गालों पर फेरा और उनकी तड़प को सैराब किया, जो कि उसका पसंदीदा अमल था कि वो उसके गालों की नरमाहट को अपने दिल में महसूस करता था। तुम सो गई, फिर शिकवा करती हो ये ख्वाब और फरेब है। अपनी आगोश में अपने इश्क को देखते उसने सर ऊपर उठाकर सुर्ख भूरी आंखें मूंदते अपनी बीवी, अपने बेटे की सांसों से रची बसी फिजा में गहरा सांस खींचा और उनकी सांसों को अपने अंदर उतारते अपनी नम होती आंखों को झपका कि वो आंखें अपने मुकाम तक पहुंचकर सब कुछ पा गया जो वो चाहता था। उसके अंदर की आग ठंडी हो गई, जो हमेशा अपनी बहन बीवी को अजियत में देखकर भड़कती थी। उसके वजूद पर पड़े उन घावों में ठंडक आ गई जिन्हें देखते वो खुद को आग में महसूस करता था। आज वो मंजिल पाकर कामयाब ठहरा था, फातेह बनकर लौटा था। हाँ, उस पर, उसकी बीवी बहन पर आजमाइशें आईं, पर उसके रब ने उसके बने प्लान को तर्क करके अपने प्लान से उसके सब दुश्मनों को नीस्तो नाबूद करके उसे अपनी मंजिल लौटा दी, जिसके लिए वो अहवान बना घूमता था। बेशक वो जो करता है सब बेहतरी के लिए करता है। हो सकता था उसके प्लान से सब कुछ खो जाता, पर उसके रब ने उसे अपने तरीके से फातेह बनाया जो वो कभी नहीं भूल सकता था। इस दश्ते वहशत में फातेह बना जिसे रब ने दुनिया में सईद आलिम बना कर भेजा। सईद को याद था वो अजियत भरा लम्हा जब उसके सामने उसकी आजमाइश के आखिरी पलों में और सबसे दिल दहला देने वाले पलों में था। वो पल जब उसकी ऐन उससे दूर जा रही थी और उसका दूर जाना उसके लिए खुशी का बाइस था, पर वो असियत जो उसने महसूस की थी वो कैसे भूलता जब वो जिंदगी की आखिरी सीढ़ी पर खड़ा उसे खुद से दूर जाते खामोशी से देखता रहा था। तब उन पलों में जाना था कि जब वहशत खुद पर सवार हो तो कैसा लगता है, जब बेबसी खुद पर आए तो कैसा लगता है, जब कोई अपना दूर हो जाए तो कैसा लगता है। तब उस पर आश्कार हुआ कि ऐन आलिम की मोहब्बत नहीं, उसका इश्क है। हाँ, उसका इश्क है। समिया आलिम, ऐन आलिम। उन्होंने उसे बताया। उसकी माँ से उसने जाना कि औरत क्या है, उसका रुतबा क्या है। वो तो सरापा इश्क है, चाहे माँ के रूप में हो, चाहे बहन के रूप में हो या बीवी के। इश्क ज़ाते पाक है जो उसे हुआ था अपनी माँ, बहन और अब बीवी से। उसने असियत का हर रूप देखा था, दुनिया को हकीकत में घूमते देखा था, दश्ते वहशत में वजूद को लहूलुहान देखा था। सैयद आलम ने
हकीकत में सईर को पार करके इश्क को जीता था। कितनी देर वो उसे ऐसे ही आगोश में लिए बैठा था, पर एक चुभन ये थी जो उसके दिल को आग की तरह जला रही थी कि उसकी ऐन पर इंतखाब किसी और का। वो अपनी मोहब्बत पर नजर किसी की बर्दाश्त न करे, और अब कहाँ उसके होते हुए भी उसके वजूद पर मलबूसात किसी और के इंतखाब के हों। मजीद एक पल भी वो बर्दाश्त न कर सका कि एकदम ही आगे बढ़ते उसे बेड पर डाला। आलिम! हूरुल ऐन फिर से उसे दूर जाने की कोशिश में देखती बौखला कर नींद की वादियों से निकलती उसे बाजू से जकड़ गई। आलिम ने हैरत से अपने बाजू में उसकी पकड़ फिर उसके हरासा तासुरात को देखा। तुम सो रही थी? उसने सर पर हाथ फेरा। हूरुल ऐन ने फौरन से सर हिलाया। जी। उसके मासूमियत से सर हिलाने पर वो मुस्कुरा दिया। मेरा दिल कर रहा है यहीं बस रह जाऊं, जहां तुम इतनी फर्माबरदार हो, और ना यहाँ कुत्ते का बच्चा है और ना ही मट्टी। एक फितना है, उसके लिए तुम्हारा आलिम ही काफी है। उसने संजीदगी से कहा कि अपने बेबी को याद करते उसके आंसू फिर से पट्टी को भिगोने लगे। आप ना जाए आलिम, मुझे बेबी की शादी करवानी थी। मीसनी ने प्रॉमिस किया था वो बेबी की बीवी भी ला कर देगी जब आप आ जाएंगे। वो खिसक कर उसके पास आई और सिसक कर बोलती, उसके गिर्द अपना ही साथ डालने की कोशिश करती, उसकी शर्ट पर फिर से नाक रगड़ा। वो मुस्कुराया अपनी शर्ट पर जगह जगह धब्बे देखकर। प्रॉमिस का मतलब क्या होता है? उसने पूछ कर लब भींचे और उंगलियां उसके बालों में चलाई। वादा? मुझे अब इंग्लिश आती है और ये वादा वाली फुल आती है। अब मैं पढ़ते ज्यादा तंग नहीं करूंगी आलिम। मीसनी ने मुझे पढ़ाना चाहा पर मैंने नहीं पढ़ा, क्योंकि मुझे सिर्फ आप पढ़ा सकते थे। वो गलत पढ़ाती है। वो चलने को वॉक कहती है। अब कहाँ चे से चलना और कहाँ वाव से वॉक। कहीं दूर तक भी चे और वाव मैच होते हैं भला, जो उनका मतलब भी एक हो जाए। मैंने कह दिया कि मैंने नहीं पढ़ना, मुझे बस आलिम ही पढ़ाएंगे। हाथ की हथेली से गाल साफ करती वो बोली। बहुत फख्र वाला काम किया है, मुझे तुम पर फख्र है मेरी जान, पर एक गलती कर गई हो तुम। वापस उसके पास बैठते उसने मोहब्बत से कहा। जहां वो आहिस्ता आहिस्ता उसकी मौजूदगी पर यकीन रखती, अपनी दुआओं की कबूलियत पर ईमान ला रही थी, वहीं आलिम अपनी ऐन को वापस पाकर उसके यकीन पर निहाल था। कौन सी? मुसलसल रोने से उसकी हिचकियां बढ़ गई थीं कि बात करते मुश्किल पेश आ रही थी। तुम्हें उसने गलत बताया कि प्रॉमिस का मतलब वादा है। उसकी दोनों आंखों को चूम कर उसने कहा। नहीं आलिम, मुझे पता है इसका मतलब प्रॉमिस ही है। रोमियो भाई ने कहा था कि प्रॉमिस वो जरूर मुझसे फिर मिलेंगे और फितने को वापस आकर ढेर सारा प्यार देंगे। उन्होंने प्रॉमिस किया था, यानी वादा। वो आहिस्तगी से उसे समझाने लगी थी कि शायद उसका आलिम इंग्लिश भूल गया था और वो समझ गया था कि ये रोमियो नवाब वही है जो फकत चिलगोसे से बेवकूफ बनाने चला था। तुम्हें यकीन किस पर है यहाँ? उसके संजीदा लहजे पर वो पजल सी हो गई कि बौखलाई उसके सीने पर हाथ रख गई, क्योंकि उसका यकीन तो वही था, मेरे आलिम पर। वही मेरी जिंदगी, वही मेरा यकीन कामिल है। आगे बढ़कर उसने अपने लब आलिम के सीने पर रखकर उसे शुश्तर कर दिया। फिर मैं बताऊंगा, वही सच होगा ना? उसने उसका चेहरा हाथों में भरा और उसके माथे पर लब रखे। जी वो तो है, पर आलिम प्रॉमिस को तो सब वादा ही कहते हैं ना? वो झिझक कर बोली। सईद हंस पड़ा। तुम भूल गई इंग्लिश के रूल्स? नहीं नहीं, मैं नहीं भूली, मैं कुछ भी नहीं भूली आलिम। इस बार मैं कुछ भी नहीं भुला सकी, क्योंकि पिछली बार मैं खौफ की शिकार होकर सब कुछ भुला बैठी थी, अपने रब को याद नहीं किया, इसीलिए सब कुछ भूल गई थी। पर इस बार मैं नहीं भूली कुछ भी, क्योंकि मेरे आलिम ने मुझे आयतुल कुर्सी पढ़ाई थी और वो मुझे याद थी, तो मैं कैसे कुछ भूल सकती थी आलिम? मैं बीमार हुई थी आपके दूर जाने पर मेरा इलाज हुआ और मीसनी रोज सुबह रात को मुझे कुरान पाक पढ़ कर सुनाती थी। फिर मैं कैसे भूलती कुछ? मुझे आपके साथ बिताए एक एक पल याद है, मैं भूल नहीं सकती। तुम समझदार हो गई हो अब शहजादी, उसने समेट कर खुद में उससे कहा और सर पर गाल टिकाकर मुस्कुराया। मुझे उम्मीद है कि अब तुम ना कुत्ते से खेलोगी ना ही मिट्टी से, क्योंकि अब तुम एक बच्चे की माँ हो,
اس نے بابر کروایا۔ ہاں میں نہیں کھیلوں گی کیونکہ اب میں اچھی بیوی بنوں گی، اپنے ہاتھوں سے کھانا بناؤں گی، ہمارا روم سنواروں گی، آپ کے کپڑے دھوؤں گی، انہیں استری کروں گی، ہمارے بیٹے کو سنبھالوں گی۔ ویٹ اے منٹ، تم کیوں اسے سنبھالو گی؟ میں میڈ ارینج کروں گا، وہ سنبھالے گی، بلکہ ایک نہیں اس کے ہر کام کے لیے ملازمہ رکھوں گا۔ تم ملازمہ نہیں ہو اس کی، ہماری بات کرو۔ دفاتن اسے ٹوک کر وہ بیبی کوٹ میں سوئے بیٹے کو دیکھتا سختی سے بولا۔ حور العین حیران رہ گئی کہ اس کے اپنے بچے کے لیے میڈ کیوں آئے گی۔ پر عالم، ہماری بات، اس کے نچلے لب پر انگلی پھیرتے اس نے محبت بھری سرزنش سے کہا۔ وہ گھبرا گئی، کہیں ناراض نہ ہو جائے، کہیں چھوڑ نہ جائے۔ میں آپ کے سارے کام کروں گی، آپ صرف مجھے امچن لمکی بنا کر دیں گے، برائی آواز میں وہ کہتی پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی، بازو اس کی گردن میں ڈال کر چہرہ وہیں چھپا دیا۔ اب میں آپ کو نہیں کہوں گی کہ مجھے جانا ہے، مجھے کہیں نہیں جانا عالم، مجھے آپ کے ساتھ رہنا ہے ہمیشہ، میں نہیں جاؤں گی کہیں بھی، نہ آپ کو جانے دوں گی۔ میں اللہ کو تنگ کر کے آپ کو حاصل کر لوں گی، وہ مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں، میری دعائیں سنتے ہیں، میں جب زیادہ تکلیف میں ہوتی ہوں، اکیلی ہو جاتی ہوں دنیا میں، تو وہ آپ کو بھیج دیتے ہیں۔ جیسے پہلے آپ آئے تھے میرے بلانے پر میری زندگی میں، ویسے ہی اب آ گئے میرے بلانے پر میری زندگی میں۔ بے شک اللہ تم سے پیار کرتا ہے اور تمہاری سنتا بھی ہے، اب رو نہیں ورنہ اس کتے کو باہر پھینک دوں گا۔ اس کی ساری سسکیاں سنتے عالم نے گہرا سانس بھرتے کہا اور اس کی نازک کمر کے گرد دونوں بازو ڈال کر بیڈ سے اٹھا۔ میں نہیں روتی۔ وہ فوراً سے مسکراتی اپنے آنسوؤں پر ضبط کے پہرے بٹھا گئی۔ مجھ سے جو انگلش پڑھو گی وہ میرے رولز الگ ہوں گے جو صرف تم پر لاگو ہیں، اور تمہارا فرض ہے ان پر عمل کرو۔ جیسے انہوں نے جو پرومس کیا تھا، اس کا مطلب جھوٹ ہے، یعنی کہ وہ نہیں آئے گا تم سے ملنے، کیونکہ میں انہیں تم تک آنے کا موقع ہی نہیں دوں گا۔ بریکٹ۔ اس کے کہنے پر حور العین پہلے تو شاکڈ ہوئی، پھر جھٹ سے سر ہلا دیا۔ شاباش۔ اسے بازوؤں میں بھر کر وہ باہر سے اپنے بیگز اٹھانے کے لیے آگے بڑھا۔ پھر وعدے کو کیا کہتے ہیں انگلش میں؟ عالم نے جھک کر بیگز اٹھائے، تب عین نے بوکھلا کر اس کی گردن میں بازو ڈالے ہی تھے کہ اس کی بوکھلاہٹ میں اس کے لب عالم کی گال سے ٹکرائے، جہاں وہ جھینپ گئی اور سمٹ کر گردن میں چہرہ چھپا دیا، وہیں عالم کے انابل لبوں پر جاندار مسکراہٹ بکھری۔ وانا لو یو، اس نے بیگز اٹھا کر سیدھے ہوتے گمبھیر لہجے میں کہا۔ اس کے انداز سے جہاں لبوں پر زندگی سے بھرپور مسکراہٹ بکھری تھی، لہجے کے معنی خیزی پر وہ سٹ پٹا گئی۔ وانا لو یو کو وعدہ کہتے ہیں؟ اتنا بڑا اور وعدہ اتنا چھوٹا؟ وہ سوچنے کے انداز میں اپنے سرخ لب بائیں طرف سکوڑ گئی۔ جہاں عالم اس کے الفاظ پر ٹھٹک کر رکا، وہیں اس کے چہرے کی طرف دیکھتے ہی نظریں جب اس کے لبوں پر پڑی تو مسکراہٹ لبوں پر بکھر گئی۔ میں بھی یہی چاہتا ہوں۔ وہ خود پر ضبط کھو کر بے ساختہ ہی جھکا کہ اس کی خواہش سے واقف عین کھلکھلا کر چہرہ موڑ گئی۔ عالم، میں وہ پوچھ رہی ہوں کہ وعدہ چھوٹا اور آئی وانا لو یو اتنا بڑا کیوں؟ اس کی ناک کو اپنے گال پر محسوس کرتے وہ جھجکی۔ آپ کیا چاہتے ہیں عالم؟ دونوں کے جذبات سے اندازہ لگا لو، الفاظ کی تعداد مت دیکھو۔ اور میں کیا چاہتا ہوں؟ اس نے بیڈ پر اسے بٹھایا ہی تھا کہ حور نے گھبرا کر اس کا ہاتھ پکڑا۔ اس کی ہر ادا، ہر انداز میں خوف جھلک رہا تھا کہ وہ ابھی چھوڑ نہ جائے۔ عالم کو بہت تکلیف ہو رہی تھی اسے اس طرح دیکھ کر کہ کب وہ یقین کرے گی کہ اس کا عالم ہمیشہ اس کے پاس آ گیا ہے۔ اور آپ کیا آئی وانا لو یو مطلب وعدہ چاہتے ہیں؟ وہ اس کی چوڑی ہتھیلی پر اپنی ہتھیلی ٹکا کر انگلیوں کو اس کی انگلیوں سے الجھانے لگی۔ وہ خاموشی سے دیکھنے لگا۔ جب اس نے ہاتھ کی پشت پر لب رکھتے وہاں اپنا لمس چھوڑ کر اس کے ہاتھ کو اپنے دھک دھک کرتے دل پر رکھا، جہاں سے وہ اندازہ لگا گیا کہ وہ کس قدر خوفزدہ ہے۔ شاباش، میں جو چاہتا ہوں وہ تمہیں اب زندگی کے آنے والے ہر پل میں بتاؤں گا کہ میں کیا چاہتا ہوں اپنی شہزادی سے۔
وہ اس کے چہرے پر جھکا سرگوشیانہ انداز میں بولا اور حور العین اپنے چہرے پر اس کی دہکتی سانسیں محسوس کر کے پیچھے کھسکنے لگی تھی کہ بوکھلاہٹ میں اچانک الجھتی بیڈ پر رکھے ہاتھ پھسلنے پر وہ سیدھی پیچھے گری۔ مسکراتے عالم نے اپنے ہاتھ میں موجود اس کے ہاتھ کو دیکھتے اس کے چہرے کو دیکھا جو لب دبائے اپنی سانسیں بھر رہی تھی۔ ان نظروں پر پردہ کیوں لگایا ہے؟ اس کے ہاتھ کو اپنے لبوں سے لگاتے وہ جھک آیا اس پر جسے محسوس کر کے حور العین نے اپنی اتھل پتھل ہوتی سانسیں روک دیں۔ مجھے صرف آپ کو دیکھنا ہے، وہ بھرائی آواز میں بولی۔ آپ کہاں چلے گئے تھے؟ مجھے بہت ضرورت تھی ان لمحات میں جہاں ہر عورت کو اپنے شریک حیات کی ضرورت ہوتی ہے۔ میں چاہتی تھی جب ہمارا بیٹا دنیا میں آئے تب ہم مل کر اس کا ویلکم کریں، پر آپ نہیں تھے میرے پاس، نہ ہی ہمارے بیٹے کا میسنی کے علاوہ کسی نے بھی ویلکم کیا۔ اس کے ویلکم کے لیے بہت سے لوگ ابھی موجود ہیں میری شہزادی، اور بہت بے تابی سے عالم کے بیٹے کا انتظار کر رہے ہیں۔ پر ایک بات تمہیں بتا دوں، اس نے سنجیدگی سے کہتے اس کے بالوں میں انگلیاں الجھا کر اس کا چہرہ آہستگی سے اپنے سامنے کیا کہ دونوں کی ناک ایک دوسرے سے ٹکرا گئی۔ جہاں سال بعد اس کی اچانک موجودگی اچانک سے آنے پر وہ صحیح سے یقین نہیں کر پا رہی تھی، خواب اور فریب کی کشمکش میں تھی، وہیں اس کی قربت اس کے حواس جھنجھوڑ کر رکھ گئی۔ کون سی؟ وہ مدھم سانس لیتی سرگوشی سے بھی کم آواز میں بولی۔ جب میں تمہارے پاس تمہارے قریب ہوں تو تم میرے علاوہ کسی کو اپنے ذکر میں نہیں لاؤ گی، نہ ہی اس وقت میں ان لبوں پر کسی کا بھی نام برداشت کروں گا، پھر چاہے وہ میرا بیٹا ہو یا بیٹی۔ تمہاری زبان پر اگر کسی کا نام ہو تو وہ صرف تمہارے عالم کا۔ سرد آواز میں وہ بول رہا تھا کہ حور العین کی حقیقت میں سٹی گم ہو گئی۔ بیبی کا؟ اس نے اٹک کر کہا۔ اس کے لبوں کو دیکھتے اس کی بے وقوف بات پر عالم نے گور کر اس کے چہرے کو دیکھا۔ کون سا بیبی؟ اسے توقع نہیں تھی کہ وہ ایسا کچھ پوچھے گی۔ صرف تو صرف ہی ہوتا ہے، پھر بیبی کون سا آ گیا؟ ہمارا بیبی؟ عالم، آپ ہمارے بیبی کو بھول گئے؟ آپ کیا کیا بھول گئے؟ آپ آئے، آپ نے ایک بار بھی مجھ سے آنکھوں کا نہیں پوچھا۔ آپ آئے اچانک اور مجھے منایا بھی نہیں۔ آپ آئے، کب سے مجھے رلا رہے ہیں۔ آپ نے ایک امچن نمکی کا چمچ بھی نہیں کھلایا۔ کیا کروں اب؟ میرا عالم بدل گیا ہے، اسے ہمارے بیبی کا بھی نہیں پتا۔ میسنی، وہ اس سے شکایت کرتی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی کہ ہکا پکا عالم ایک دم سیدھا ہوا کہ وہ جھٹ اس کے بازوؤں کو تھام گئی۔ وہ اس کے ساتھ لگ کر پھر سے رونے لگی۔ این میری جان، اسے حقیقت میں روتے دیکھ کر عالم کی آنکھیں لہو ہونے لگیں، اسے اندر سے تکلیف ہونے لگی اسے روتے دیکھ کر۔ ہمارا بیبی مطلب فتنہ میری شہزادی، تو میں اس سے مل لوں گا نا، میں اس سے صبح ملوں گا، ابھی وہ سو رہا ہے۔ اور میں اس کا چہرہ دیکھ کر، وہ کہتا کہتا رک گیا کہ وہ کیا بتاتا۔ اس کا چہرہ دیکھ کر اس کے اندر جیلس ہونے کی فیلنگز آتی ہیں، اس کی مسکراہٹ میں وہ نمایاں ہوتے ڈمپلز اس کے شہزادی کے اسے جلا دیتے ہیں۔ جب وہ دیکھتا ہے تو وہ نمونہ مسکرا کر اسے مزید جھلسا دیتا ہے۔ کیا ہوا عالم؟ کیا ہوا ہمارے بیٹے کے چہرے کو؟ این کا دل جیسے بند ہونے کو آ گیا، اس نے رونا بھول کر عالم کے ہاتھ کو تھام لیا۔ کچھ نہیں، بہت خوبصورت ہے اور معصوم بھی۔ اسے پریشان دیکھ کر اس کے بال سنوارتے دل پر پتھر رکھ کر اس نے بتایا، پر جھوٹ بولتے اس کے دل پر بوجھ آ گیا، اور اس کے تاثرات ایسے تھے گویا خود پر ضبط کے پہاڑ بٹھائے ہوں کہ اس فتنے نے آتے ہی اسے جھوٹ بلوا دیا۔ پر دوسرے ہی پل وہ بے خود رہ گیا جب اس کے لبوں پر آسودہ مسکراہٹ دیکھی۔ آپ کو معلوم ہے، اسے جنم دیتے مجھے سب سے بڑا خوف یہی تھا کہ یہ میری طرح نور کے اجالے سے محروم نہ ہو۔ ایک صدمہ آپ کے پاس نہ ہونے پر مار رہا تھا، دوسرا یہی تھا میں بہت اکیلی تھی عالم۔ وہ اذیت بھرے گزرے وقت کو یاد کرتے ہنس پڑی۔ آپ حقیقت ہے نا عالم؟ وہ درد کرب سے بولی، لہجے میں ٹوٹے کانچ کی کرچیوں جیسی اذیت تھی، جیسے اس کے اندر کچھ چبھ رہا ہو۔ عالم نے خاموشی سے اس کے چہرے کو دیکھا۔
اور اپنا ہاتھ بڑھا کر اس کے بالوں میں الجھاتے ایک دم ہی کھینچ کر اسے اپنے قریب کیا اور دوسرے ہی پل اسے سمجھنے کا موقع دیے بغیر اس پر جھکا تھا۔ اچانک اس افتاد پر جہاں نور العین کا دماغ گھوم گیا، وہیں اس کے شدت بھرے لمس کو محسوس کرتے اس کی بند آنکھوں کے پیچھے تارے ناچ گئے۔ وہ نڈھال سی ہوتی اس کی شدت میں اس کے کندھوں پر ہاتھ مارنے لگی، پر وہ نظر انداز کرتا اس کے لمس میں کھویا رہا۔ لمحہ بلمحہ اس کی شدت بڑھتی جا رہی تھی۔ ایسا تو اس کا عالم نہیں تھا، اس حد تک جنونی تو وہ نہیں تھا۔ کچھ نہ سوچتے جب وہ تڑپ اٹھی تو اس کی گردن میں اپنے ناخن چبھو دیے اور عالم اس کی بچکانہ حرکت پر مسکراتا ہوا اسے دیکھنے لگا۔ ہاں، میں حقیقت ہوں۔ آہستہ سے اسے آزاد کر کے وہ پیچھے ہوا۔ حور العین نے اپنا رکا ہوا سانس بحال کیا۔ وہ بڑی دلچسپی سے اس کا ایک ایک رنگ دیکھ رہا تھا۔ ہمارا بیبی، مطلب پپی۔ وہ غصے سے گرانے لگی تھی کہ اپنے بیٹے کی نیند کا خیال آیا تو گھٹی آواز میں بولی، ہمارا بیبی؟ عالم کے حواس جھنجھلا اٹھے۔ میں نے کتنی بار کہا ہے تم سے، وہ کتے کا بچہ ہے، تم بار بار اسے ہمارا بچہ کیوں بنا رہی ہو؟ وہ کتا ہے اور کتا ہے۔ خبردار اس کا ذکر بھی آئندہ میرے سامنے کیا، یا تو اس کتے کو آئندہ میرا بچہ کہا تو۔ اس کی تھوڑی کو پکڑے وہ سخت غصے سے بول رہا تھا، جبکہ اس کی ستم گیری پر جہاں رونے کے لیے اس کا لب پھیلا تھا، وہیں اپنے بیبی کو بار بار کتا کہنے پر اس کا دل بھاری ہو گیا۔ آپ بہت برے ہیں عالم، آپ نے ساری زندگی صرف مجھے تکلیف ہی دی ہے۔ کبھی ریسٹورنٹ کے پیپرز پر دھوکے سے نکاح، تو کبھی میری پسند پر پابندیاں لگانا، کبھی چھوڑ کر جانا تو کبھی ڈانٹنا۔ وہ پھر سے رونے لگی کہ عالم نے اسے دیکھتے گہرا سانس بھرا۔ میں آئی وانا لو یو کرتی ہوں، ساری باتیں آپ کی آپ ہی کو بتاؤں گی کہ کس طرح آپ مجھے تکلیف دیتے ہیں۔ اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر پیچھے دھکیلتی وہ بولی کہ اس کا جملہ سن کر عالم کہا لگا اٹھا، بتا دینا انہیں کہ میں نے ابھی کیا کیا تھا تمہارے ساتھ، شکایت لگانا اسے۔ وہ بول ہی رہا تھا کہ اس نے جلدی سے اس کے منہ پر ہاتھ رکھا اور شرم سے سرخ ہوتی وہ اس کی شرٹ کو مٹھیوں میں بھینچ گئی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر اسے بیڈ پر لٹایا اور سائیڈ لیمپ آف کیا۔ حور العین اس کے ارادے بھانپ کر شرم سے مرنے جیسی ہو گئی کہ پھڑپھڑائی پر اس کے آگے کون سی مزاحمت کی طاقت رکھتی تھی۔ عین اس کے بالوں میں انگلیوں کو سہلاتے ہوئے وہ اسے دیکھ رہا تھا۔ میں جواب نہیں دے رہی۔ وہ اس کے سینے پر ہاتھ مار کر خفکی سے بولی۔ اب تو اس کی آنکھوں کا نور آ گیا ہے اور وہ اس سے کیسے نظریں چار کرے گی؟ دل کی نظروں سے تو وہ اسے دیکھتی تھی، پر اب آنکھوں سے تو پریشانی یہ بن گئی تھی۔ یہ ایک سنہرا پل ہوگا جب وہ اپنی ابتر ہوتی دھڑکنوں سے اپنی آنکھوں سے اپنے عالم کو دیکھے گی۔ وہ پل کیسا ہوگا جب دونوں کی نظریں چار ہوں گی؟ کہاں؟ اسے اٹھتے دیکھ کر عالم نے اس کے بالوں کو ہاتھ پر لپیٹا اور قریب کیا کہ وہ بے بسی سے وہیں ٹک گئی، پر اف بھی نہ بولی۔ یقین ہو گیا میں آ گیا ہوں؟ اس کے بالوں کو سائڈ کرتے اس نے کھینچ کر اسے اپنے اوپر گرایا۔ جی میں وہ پانی پی لوں؟ ہم گھر چلیں؟ وہ لڑکھڑاتی زبان سے بولی، پر مجھے یقین نہیں آ رہا کہ میں اپنی عین کے پاس ہوں، اسے محسوس کر رہا ہوں، دیکھ رہا ہوں۔ کیا تم حقیقت ہو شہزادی؟ اس کے کان کی لو کو لبوں سے چھوتے آہستہ سے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالا اور شرارت سے بولا، نہیں عالم، میں تو یہی ہوں نا آپ کے پاس۔ کچھ دیر پہلے کے انداز کو یاد کرتے وہ ایک دم بوکھلا کر اس سے دور ہوئی اور ننھے قطروں کو ماتھے سے صاف کیا، جبکہ اس کا اگلا قدم سوچتے ہی اس کے پسینے چھوٹ رہے تھے اور دل فل سپیڈ سے بھاگ رہا تھا، جیسے پسلیاں توڑ کر آج ہی باہر آ جائے گا۔ ویسے میں تمہیں بہت بہادر سمجھتا تھا، پر میری ساری ہی خوش فہمیاں۔ وہ کہتا لب بھینچ کر پاس ٹیبل پر رکھی ٹرے اٹھاتے دوسرے ہاتھ سے حور العین کے بازو کو جکڑ کر اپنی طرف کھینچا اور اپنی آغوش میں بھر لیا۔ کھلے بکھرے سیاہ آبشار کی طرح کے بال، آنکھوں پر بندھی بھیگی سفید پٹی، چھوٹی سی سرخ ناک،
सुर्ख ही कांपते लब, पिंक नाइटी में मौजूद उसका सरापा मदहोश कुन था। मैं हकीकत हूँ आलिम। वो बौखला कर जल्दी से उसके हाथ की पुष्ट पर काट कर उसे दिखाने लगी। नहीं, मैं हकीकत तब समझूंगा जब तुम इसे टेस्ट करोगी। उसने उसकी काटी हुई जगह पर अपने लब रखते हुए सामने रखी ट्रे से उंगली भरकर उसके होठों से लगा दी। जहां हया बौखलाहट से वो जुसपुस हुई थी, वहीं अपने लबों पर जबान फेरते वो सुनसी रह गई। बेसाख्ता ही बंद आंखों के गीले कोनों से आंसू लुढ़क कर पट्टी में जज्ब हुआ। क्या हुआ, अच्छा नहीं लगा? उसके चेहरे को अपनी तरफ करते वो उससे पूछने लगा। अब हुरुल ऐन क्या कहती? वो किस किस चीज के लिए तरसी थी, क्या क्या उसे बताती? हाँ, बुरी है बहुत। आपको अभी कोशिश करनी चाहिए, उसने रोते मुस्कुराते कहते प्याली से उंगली भरकर अपने मुंह में डालने ही लगी थी कि उसकी तेज रफ्तारी के बावजूद भी वो बीच में ही रुक गई। बुरी आदत, उसने टोका और अपना रुमाल निकालकर उसकी उंगली को साफ किया। हुरुल ऐन मुंह बनाती रह गई। खुद करें अच्छी आदत, मैं करूं तो बुरी आदत। मैं बहुत सफाई पसंद हूं, हूर ने भी जताना जरूरी समझा। मुझे दिख रहा है। विंडो के बाहर कुछ देर पहले के देखे मिट्टी के बने छोटे छोटे घर को याद करते वो सर हिला गया। उसके सर पर बोसा देते लबों से चम्मच लगाया। अब मैं मिट्टी में नहीं जाती, उसने मुंह खोलते कहा। हाँ जानता हूं, अब तुम में कुछ मजीद आदतें आ गई हैं। एक मिसाल झूठ की ही ले लो, अपने नाखून ही देख लो, उसने सपाट लहजे में कहा, क्योंकि उसे बुरा लगा उसका झूठ बोलना। जबकि दूसरे चम्मच के लिए मुंह खोलती हुरुल ऐन उसकी बात सुनकर शर्म से पानी पानी हो गई। जैसे कुछ कहने के लिए अल्फाज नहीं बचे, हालांकि जानती थी वो उसका आलिम था। गुजरा भी वक्त कैसे उसकी नजर से कुछ छुप सकता है। वो मैंने नहीं बनाए, मीसनी ने बनाए हैं, उसने अपना आप साफ ही रखना चाहा। झूठ मुझे पसंद नहीं ऐन। जी जानती हूँ, वो मुंह बनाकर जताने लगी। बस कुछ चम्मच खिलाकर उसने कहा। क्यों? मजे से खाती अपनी खुशबख्ती पर नाज करती हूँ और घबरा कर उसके चम्मच वाले हाथ को पकड़ गई। क्योंकि रात गुजर रही है और ये ज्यादा अच्छी नहीं तुम्हारी सेहत के लिए, उसने कहते के साथ ही ट्रे उठाकर टेबल पर रखी। हूर के मुंह में जो साल बाद ये जायका आया था, वो ठीक से पेट भी नहीं भर सकी थी कि उस जुल्म पर तड़प उठी। आलिम, वो अभी गुस्से से मजीद कुछ कहती कि आलिम ने उसके मुंह पर हाथ रखकर पीछे तकिए पर डाला। हमारा बेटा, आप उससे तो बात करें, उसे देखें। वो गड़बड़ा कर उसके तकिए पर डालने से हरासा होती एकदम उठ बैठी। मैं उसे देख चुका हूं, बल्कि उससे बातें भी कर चुका हूं, उसकी बौखलाई हालत से महसूस होते उसने कहा। वो जान गया था उसका गुरेज, उसकी शर्म। ओह, उसने गहरा सांस भरते ओह को काफी लंबा खींचा और सोचने लगी क्या करे, वरना उसकी कुर्बत को सोचते उसका दिल फट जाएगा। क्या हुआ, घबरा रही हो? उसकी बालों की लट को उंगली पर लपेटकर उसने जरा सा अपनी तरफ खींचते कान में गंभीर आवाज में पूछा। नहीं, मुझे प्यास लगी है ना, तो पानी पीकर आती हूँ। उसने एकदम दाईं तरफ से बेड से उतरने के लिए भागने की कोशिश की कि वहीं लॉक सी रह गई। उसकी सांस खुश्क हो गई जब सामने उसका मजबूत बाजू दीवार की तरह आ गया और बालों की लट उसकी उंगलियों में उलझी रही कि उसकी गर्दन उसकी सिमत ही रुक गई। बाहर ठंड है, मैं तुम्हें यहीं पानी देता हूँ। उसके बालों की लट को लबों से छूकर वो दूर हुआ कि खुश्क लबों पर जबान फेरती हुरुल ऐन फौरन से बेड से उतरकर खड़ी हुई। उसकी टांगें लरस रही थीं, जिनके सहारे वो बामुश्किल खड़ी थी, जबकि उसने जो पहना हुआ लिबास था, जिसे वो नाइटी समझ रही थी, वो घेराव वाला कुर्ता फ्रॉक उसके पांव के गिर्द कालीन पर बिखर गया। हूर ने बौखला कर अपने लिबास पर हाथ फेरना शुरू किया, तब उसे एहसास हुआ कि वो घेरदार फ्रॉक में मौजूद है। उसकी लबों पर खुद ब खुद मुस्कुराहट बिखर गई और उसे मुस्कुराते देखकर आलिम पानी का ग्लास भरकर उसके पास लाया। दफातन वो लरस गई जब उसकी कमर में बाजू डालकर उसने अपनी तरफ खींचा और लबों से ग्लास का पानी लगा दिया। प्यास ना होते भी वो सारा पानी पी गई।
گلاس سائڈ پر رکھتے اس نے اس کی گردن میں دونوں ہاتھ ڈال کر پیچھے سے زور دیتے اس کا چہرہ اوپر کیا۔ اب وہ جس طرح سے معصوم اسے چھوڑ کر گیا تھا، مسکان نے ویسی ہی اسے لوٹا دی تھی۔ وہی تو تھی اس کی عین، ہراساں، شرارتی، خوفزدہ، معصوم۔ میں وہ واش روم، اس کی سانسوں کو چہرے پر محسوس کرتی وہ بوکھلا کر پھڑپڑائی۔ جاؤ۔ عالم نے ہنکارا بھرا اور اس کے ماتھے پر بوسہ دیتے اسے آزاد کیا۔ عین کو جو لگ رہا تھا کہ اب اس کا ذرا سا لمس پا کر اس کا دھک دھک کرتا دل پھٹ جائے گا، عالم کی اجازت ملتے ہی وہ یوں اس کے سامنے سے ہٹی جیسے وہ اسے کھا جائے گا، اور اس کے انداز دیکھتے وہ مسلسل مسکرا رہا تھا جس سے وہ بالکل انجان تھی۔ وہ سمجھ رہی تھی اس کے اس قدم سے وہ کافی ناراض ہوگا، اور واش روم میں کھڑی دیوار سے ٹیک لگائے وہ اسی فکر میں تھی کہ وہ کیوں اپنے عالم سے بھاگ رہی ہے۔ اگر وہ چلے گئے ناراض ہو کر؟ اس کے گرد خوفناک آواز میں جیسے سرگوشیاں گونجی۔ بند آنکھوں کے پیچھے وہ خود کو پھر سے روتے تڑپتے دیکھ کر زرد پڑ گئی۔ عالم؟ گھبراہٹ، خوف و ہراس میں ایک دم دروازہ کھول کر وہ باہر نکل کر اس کی سمت بھاگنا چاہتی تھی کہ گیردار فراک میں پاؤں الجھنے سے آہ کرتی منہ کے بل گرتی، دفاتن مضبوط سہارے نے اسے باہوں میں اس طرح سمیٹا جیسے وہ کانچ کی گڑیا ہو۔ جانے عالم، اس نے باہوں میں بھر کر اسے اوپر اٹھایا۔ آپ مجھے؟ اس کے الفاظ کی وحشت سے اندازہ لگاتے اس کے لبوں پر انگلی رکھتی۔ I want to spend every second of my life with you، تمہیں یاد ہے نا؟ کہا تھا۔ اس کے کان میں گمبھیر سرگوشی کرتے اس نے کہا، پر بارش تو نہیں ہو رہی۔ وہ اس کی دہکتی سانسوں پر خود پر ضبط کیے پڑی قسمت آئی۔ میں برسا دیتا ہوں اپنی عین کے لیے۔ اس کی بڑھتی جسارتوں پر وہ گھبرانے لگی۔ ہمارے بیٹے کا نام کیا رکھیں گے آپ؟ اس کی شرٹ کے بٹن سے چھیڑ چھاڑ کرتی وہ اسے باتیں کرنے پر اکسانے لگی۔ اتنا تو وہ بھی سمجھ رہا تھا۔ کچھ دیر پہلے میں نے کیا کہا تھا؟ اس کی سپاٹ سرزنش کرتی آواز پر وہ لب بھینچ کر اس کے لمس پر سمٹ رہی تھی۔ میسنی ایسے کیسے چلی گئی عالم؟ مجھے بتایا بھی نہیں اس نے۔ اچانک اس کی بات یاد آتے بھرائی آواز میں کہتی وہ سر اٹھا کر اسے دیکھنے لگی تھی۔ اس کی کمر سے بازو ہٹا کر عالم نے گہرا سانس بھر کر اسے دیکھا۔ یہ پٹی تمہاری آنکھوں پر نہیں تمہارے لبوں پر ہونی چاہیے، غصے سے کہتے اس نے اس کی کمر میں مضبوط گرفت ڈال کر بیڈ پر گرتے اسے اپنے سینے پر گرایا۔ مجھے یاد کیا، دعائیں قبول ہو گئیں، میں واپس آ گیا، سب باتیں ہو گئیں، اب خاموشی سے خود کو میرے سپرد کر دو۔ گمبھیر بھاری لہجے میں اس کے کانوں میں سرگوشی کی کہ وہ گہرے سانس بھرتی اس کی شرٹ کو مٹھیوں میں بھینچے منہ چھپا گئی۔ جہاں سال بعد اس کی قربت پر سانسیں خشک ہو رہی تھیں، وہیں شرم سے جان نکل رہی تھی۔ دل کی دھڑکنیں ادھم مچائے اس کا سانس لینا محال کر رہی تھی۔ آپ نے اس کہانی کا سیزن 2 نہیں سنایا؟ یہ آخری بہانہ تھا اس کے پاس۔ عالم نے اسے دیکھا۔ وہ سوچ رہا تھا وہ نہیں بدلی، پر وہ غلط ثابت ہو رہا تھا، وہ پہلے سے زیادہ چلاک ہو گئی تھی۔ میں تمہیں سیزن 10 سنانے والا ہوں، اسے ہضم کرو۔ اس نے سوچا نہیں تھا اتنے وقت بعد اسے یہ سننے کو ملے گا اپنی عین سے۔ نہیں، آپ مجھے سیزن 2 سنائیں۔ اور عالم، اس کے کتنے بچے ہوں گے اب؟ ایک دم سے وہ سیریس ہوتی سوالات پر اتر آئی، اور جہاں وہ آج اپنی تڑپ محبت اس پر لٹانا چاہتا تھا، اس کے پور پور کو خاص بنانا چاہتا تھا، اس کے سوالات سن کر لب بھینچے لیمپ آن کیا۔ وہ مر گئی، اسے کینسر تھا۔ اس کا شوہر اچانک آگ لگنے سے مر گیا بریکٹ دوزک۔ کافی تحمل سے وہ اٹھ کر بیٹھتے بولا، عالم، کب؟ ان کی تو شادی ہوئی تھی، میں سوچتی تھی ان کے پاس بھی ایک فتنہ ہوگا۔ ایک دم بھرائی آواز میں کہتی وہ رونے لگی، اور وہ کہاں اسے روتا دیکھ سکتا تھا۔ اپنے الفاظ پر لب بھینچ کر اس کا سر سینے سے لگایا۔ نہیں، وہ اس عذاب سے بچ گئے۔ بس روتے نہیں میری شہزادی، ان کی زندگی ہی اتنی تھی، شاباش، بہادر بنو۔ اس کی پیٹھ سہلاتے وہ پچکارنے لگا، پر ہمیشہ کی حساس وہ جو پل پل سوچتی تھی کہ عالم نے جو سٹوری سنائی تھی، اب ان کے پاس بھی ایک چھوٹا بیٹا یا بیٹی ہوں گے، ان کے بچے ہوں گے جن کا سیزن 2 ہوگا۔ پر اب ان کا انجام سن کر اس کا دل پھٹ رہا تھا۔ نہیں عالم، وہ نہیں مر سکتے،
आप कहते हैं कि ये झूठ है, वो हिचकी भर कर बोली, और वो इस कदर रोमांटिक माहौल पर आग लपेटकर अपने पांव पर खुद कुल्हाड़ी मार कर बैठा था। मुझे अंदाजा हो रहा है वो तुम्हारा बेटा है। वो अपने बेटे का सोचते ही रह गया। बस रोते नहीं, जो होना था हो गया, शाबाश। उसके बालों पर लब रखे उसने बहलाया। अल्लाह, हीरो जल गया और हीरोइन को कैंसर हो गया। अल्लाह पाक उनकी मगफिरत कर दें। आलिम, हमें दुआ करनी चाहिए उनके लिए। उसने रोते हाथ उठाए, जिन्हें पकड़कर आलिम ने अपनी गर्दन में डाल दिया और अपने बाजू उसकी नाजुक सी कमर के गिर्द लपेटकर उसे खींचकर अपने सीने से लगाया। ब्रैकेट, अल्लाह उन्हें जन्नत में कभी जगह न दे जिन्होंने मेरी बीवी के दिमाग में खुलबुली मचाई है। ये कहते वो उस पर झुकने लगा। मुझे बहुत नींद आ रही है, आप भी आकर सो जाएं, और प्लीज दूसरी कहानी मुझे सुबह जरूर सुनाइएगा, और हम चलें यहाँ से, मुझे सबकी याद आती है। वो बात मुकम्मल करती आलिम के बाल सवार कर माथे पर लब रख कर उसे मबहूत करती किसमिसा कर उसकी गिरफ्त से निकली और अपनी जगह पर लेट कर अपने कंबल को खींच कर खुद पर डाल गई और ऐसी बन गई जैसे बहुत गहरी नींद में हो। पर इस सब के अलावा जिसने आलिम को मुस्कुराने पर मजबूर किया था वो थी उसके हाथ की गिरफ्त उसके शर्ट पर कि वो कहीं चला ना जाए। टैलेंट, बहुत खूब। वो सच में उसकी अदाकारी से इम्प्रेस हुआ था। मैं फितने को देखा हूँ। झुककर उसके सर पर बोसा देते वो उसकी गिरफ्त से शर्ट निकाल कर उठा और हुरुल ऐन धक धक करते दिल के साथ पड़ी थी इस आवाज़ पर कि कहीं दरवाज़ा खुलने की आवाज़ न आए। पर उसके आने पर जो सुकून रूह में उतरा था, सारी अज़ियत ज़ख्म मिटा गया था कि वो मुस्कुराती नींद की वादियों में उतरने लगी, इस ईमान पर कि अल्लाह ने सच में उसका आलिम लौटा दिया है। दिल में जो शैतान के वसवसे थे उन्हें कुचलती सुकून की नींद सोने लगी जो हमेशा उसके पास होने पर आई थी। फितना, उसे शहाना अंदाज में सोते देखकर आलिम को अपने बेटे पर फख्र सा होने लगा। ऐसे ही शहाना अंदाज और गर्दन बुलंद रखना, उसके ऊपर कंबल डालते झुककर उसके माथे पर लब रखे कि सोए हुए उस छोटे से बच्चे के लबों पर उस लम्स पर मुस्कुराहट फैल गई। सईद आलिम का गुरूर, वो ना चाहते भी उसे बेबी कॉट से निकालकर सोफे पर बैठा। जहां नींद से भरी उसने छोटी भूरी आंखें खोली थीं, वहीं आलिम ने देखते मुस्कुराहट पास की। खुश मत होना किसी गलत सोच पर। सोचा तुम्हें बता दूं फैमिली के बारे में कि कौन कौन है तुम्हारे रिश्ते में। सबसे बड़ी और मेरी अजीज अजान, मेरी जिंदगी, मेरी बहन समिया आलिम, तुम्हारी पुप्पो जान, जो कि सब्र और ईमान से हमारा इंतजार कर रही हैं दिन गिन गिन कर। दूसरे नंबर पर है मेरी बीवी, यानी कि सिर्फ मेरी ऐन, जो कि तुम्हारे लिए काबिल एहतराम है क्योंकि वो तुम्हारे बाप की बीवी है। तीसरे नंबर पर है मुस्कान, तुम्हारी बहन या फुप्पो। वो उस पर है कि वो अपनी इज्जत करवाती है या नहीं। हकीकत में तुम्हें उससे दुश्मनी होनी चाहिए क्योंकि वो तुम्हारे बाप की खुशियों की मल्टी दुश्मन है। और सख्त गुस्से वाली बात ये कि वो हमेशा मेरी ऐन पर हक जमाती है। उसे मेरा बच्चा लफ्ज़ सोच कर तैश आ गया। चौथे पर है तुम्हारी खाला, जिसकी समझ नहीं आती ज्यादा मासूम है, ज्यादा बेवकूफ़ या ज्यादा नूर। बहरहाल वो तुम्हारी माँ को काफ़ी अजीज है। पांचवें पर है तीन, तुम्हारे मामू आरिब, दाऊद, बुरहान। ये नाम के जितने सीधे हैं काम के इतने ही उल्टे। आरिब, उसके लहजे की मिठास में नमक है। दाद, उसके अंदाज में कमीनापन है। बुरहान, ये बेचारा हो गया है अब। छठे नंबर और ख़ास भी मुस्कान मिक्स प्रो। मुझे अफसोस है कि ये बच्ची कभी स्कूल जाने की बजाय पागल खाने न पहुंच जाए। बहरहाल अब है तुम्हारे लिए सबसे ख़ास और काबिल एहतराम तुम्हारा बा। अभी उसके बाद मुंह में ही थी कि उसके हाथों में मौजूद आंखें उस पर टिकाए सुनता उसका बेटा किसमिसा कर उसके हाथों में अंगड़ाई लेकर करवट बदलता आंखें मूंद गया। इस कद्दर बदइखलाकी पर सईद का खून जल कर स्याह हो गया। सबकी गौर से सुनता उसकी बारी आने पर उसने आंखें मूंद कर करवट ले ली थी। जहां उसे गुस्सा आया था कि उस नमूने फितने को डस्टबिन में फेंक आए,
पर वहीं अपने हाथों में सोए उस छोटे से वजूद ने आंखों को सुकून इस कदर दिया था कि वो हंसकर उसे करीब करता उसकी फूली गाल चूमने लगा और उसकी मूंछों की चुभन से वो भी खिलखिलाने लगा। कुछ भी था, जानते थे कि दोनों एक दूसरे के बड़े मुखालिफ और दुश्मन हैं, पर इसके बावजूद जो एहसास, जो लम्स था, दोनों को मुस्कुराने पर मजबूर किया कि उसने अपने छोटे छोटे हाथ सईद के गालों पर रखे और मुंह खोलकर आह आह करते उसके गाल पर रखा। हा हा हा। उसकी मोहब्बत के अंदाज पर सईद का जानदार कहकहा रूम की फिजा में गूंजा और वो उसे सीने से लगाकर खड़ा हुआ। मेरा गरूर, मेरा फख्र, मेरा फितना। रात के 1 बजे वो रूम में टहलता, अपने बेटे से बातें करता, उस पर अपनी मोहब्बत की इंतहा लुटा रहा था। और फिजा में वक्फे वक्फे से कभी कहकहा गूंजता तो कभी किलकारियां, और कोई सईद से पूछता कि कितनी सरूर बख्श थी उसकी किलकारियां। अगर कोई उससे पूछ लेता कि जिंदगी क्या है, तो वो आंखें मूंद कर अपने रिश्ते उनके सामने रखता कि सईद आलिम की जिंदगी यही है। वो कितना खुश हो रहा था उसके साथ खेलकर। उसके अंदर उठते वो बाप के एहसासात जिन्होंने उसे अनोखा सरूर बख्शा था, जिसे वो बयान नहीं कर पा रहा था। अपने हाथों में मौजूद इस छोटे से वजूद को देखते वो अंदाज़ा नहीं लगा पा रहा था कि उसे सीने में छुपाए या दिल में, कि ये उसका बेटा है, उसका जिगर, उसका अपना खून। क्या हर बाप के लिए उसकी औलाद यही अहमियत, यही एहसासात रखती है? वो उन छोटी सी भूरी आंखों में देखता सोचने लगा। हाँ ज़रूर, बेशक, फौरन से जवाब आया। तभी उसने उसे सीने से लगाया। उसके दिल पर उसका छोटा सा हाथ आया। फिर रशीद आलिम के लिए सईद आलिम क्यों नहीं? किस ज़ख्म ने आवाज़ उठाई? वो हंस दिया। इसलिए ताकि सईद आलिम मज़ीद मोहब्बत करे अपने बेटे से। वो उसकी छोटी सी शिकन आलूदा पेशानी पर लब रखता उसकी आंखों में नींद देखकर बेबी कॉट की तरफ बढ़ा और एक नज़र बेड की सिम डाली जहां वो पिंक लंबे घेरदार फ्रॉक में बेड पर सोई हुई थी। उसके सामने वो पल गुजरे जब उसने महल में उसे देखा था। वो कितना बेबस था, किस कदर अजियत में था उसे खुद से यूं दूर देखकर, पर आज वो उसके सामने थी। शुक्र अल्लाह का कि इस बार की अजियतें उसे याद नहीं। उसे उम्मीद थी अब उसकी ऐन एक नॉर्मल जिंदगी गुजारेगी और वो उसे दिखाएगा अपनी संगत में सारी दुनिया, पर इससे पहले वो उसे दिखाएगा उसे जिसका सबसे पहले हक है ऐन की आंखों पर। फिर सुबह बात होगी, क्योंकि अब तुम्हें मुझसे ही बातें करनी है, ना कि मेरी बीवी से। उसे बेबी कॉट में डालते आलिम ने गाल थपथपा कर कहा, जिस पर वो मुस्कुरा कर ऐसे किलकारियां मारने लगा जैसे किसी बच्चे की बात पर महसूस होकर हंसा हो। बहुत खूब। सईद सर हिलाकर सीधा हुआ, समझ रहा था सबको। एक मुस्कान गई, दूसरा दुश्मन पहुंच गया, जैसे सब पहले से ही प्लान हो। सो मेरे अजीज लिसनर्स, दैट वाज द एंड ऑफ दिस पार्ट। होप दैट यू लाइक इट। अपना बहुत ख्याल रखिएगा and don't forget to like, share, comment and subscribe to my channel. That's how you can encourage me. नेक तमन्नाओं के साथ अल्लाह हाफिज़।